बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ओवरसीज प्रोडक्शन यूएसए और मैं हूं कराची से ताबिंदा फारूक। हमारे प्रोग्राम समंदर पार पाकिस्तानियों के एहसासात में आज हमारा मौजू है अमरीकी कौम के ख्यालात की रोशनी में उनके सोचने के अंदाज से कि वो अपने हुकूक की कैसे हिफाजत करते हैं और अपना हक़ राय दही कैसे इस्तेमाल करते हैं, जिसमें रंग, नस्ल, इलाका और हस्ब व नस्ब आड़े नहीं आता, जिसके लिए सिर्फ और सिर्फ सियासी पार्टी की कारकर्दगी ही पैमाना होती है। इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमने दावत दी है शिकागो, अमेरिका से अपने सीनियर एंकर पर्सन और तज्जिया निगार जनाब जब्बार मियां साहब को, जो कि आजकल पाकिस्तान के दौरे पर कराची में मौजूद हैं। जब्बार साहब, अस्सलाम वालेकुम। आपने हमारा इंट्रो सुना, इस पर अपने ख्यालात और मालूमात हमारे नाज़रीन से शेयर करके हमें शुक्रिया का मौका दीजिए। जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिस ताबिंदा, दुनिया में जो शख्स सियासी पेशन गोई के लिए मुस्तनद तस्लीम किया जाता है, इस अमेरिकन शहरी का नाम है ग्राहम लिचमैन, और इसके मुताबिक अमरीकी माशरे के 13 ऐसे शोबे हैं जिसे उसकी कंपनी नापती या इनकी पल्स लेती है, और ये शोबे दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक में तरक्की या तनज़ुली की तस्वीर पेश करते हैं। ग्राहम लिचमैन इन ज़िंदगी के शोबों की मदद से एक जायचा बनाता है जिसके मुताबिक वहाँ के आम शहरी मुतमईन होते या फिर वो किसी वक्त इन हालात से बेजार होते हैं और अवाम इनमें भी अपनी पसंद के नुमाइंदों को मुंतखब करते हैं। लिचमैन का ये जायचा जो वो 1985 से पेश करते आ रहे हैं, किसी एक पेशन गोई में भी गलत साबित नहीं हुआ है, जिसे आप गूगल करके देख सकते हैं। ये काम ग्राहम लिचमैन सिर्फ अपनी शोहरत के लिए नहीं करता है, बल्कि ये इसका पेशा है और इसकी कंपनी इसके ज़रिए लाखों डॉलर कमाती है। पाकिस्तान की सियासत का वो अहम सुतून जो किसी किताब में नहीं पढ़ाया जाता और पूरी ज़मीन पर फैले ममालिक इसी के ज़रिए कंट्रोल होते हैं, और इस सुतून के अपने ही फैसलों की वजह से पूरी दुनिया में कहीं अवामी उमंगों पर पूरा उतरने वाली हुकूमत नहीं होती है। चूँकि ये सुतून इलेक्शन डे के वक्त घर से नहीं निकलता है सिवाय अमेरिका के, और यहाँ भी इसकी तादाद ज़्यादा नहीं होती मगर इसका शऊर बहुत होता है। इस सुतून का नाम है अवाम। किसी जगह भी आम आदमी का सोचने का अंदाज़ वहाँ की खुशहाली, बदहाली, तालीम और उनकी अच्छी या बुरी हिस्स की वजह से बनता है। पाकिस्तान में जिस हमारी कमज़ोरी से करप्ट अफराद फ़ायदा उठाते हैं, वो पाकिस्तान का इलेक्टोरल कॉलेज या मुआशरे का वो तबका है जो वोट का गलत इस्तेमाल करता है और वोट देने का हक़ भी रखता है, और ये हिस्सा इलेक्शन में निकल कर वोट डालता और मरता मारता है। हमारा चैनल अपना बेशतर कंटेंट वोट के हक़ को इस्तेमाल करने वालों के लिए पेश करता है, चाहे हमारे ड्रामे हों, हमारे इंटरव्यूज़ हों या हमारे तबसरे, तजिए या कॉलम्स। ख्वाहिश और दुआ हमारी सिर्फ़ और सिर्फ ये होती है कि जो सहूलियात ज़िंदगी में अमेरिका या तरक्की याफ्ता ममालिक में नसीब हैं, वही हमारे दोस्तों को पाकिस्तान में भी मिल सकें। आइए आज सिर्फ अपने इस प्रोग्राम में अपने मुखातिब अफराद के बारे में भी बताएं और बकिया से माज़रत कर लें कि वो हमारा प्रोग्राम देखकर अपना वक्त ज़ाय न करें। इनके लिए इन पाकिस्तानी टीवी चैनल्स के एंकरों के प्रोग्राम मौजूद हैं जो पूरे क़ानून के किताबजे इंग्लिश में अटक कर पढ़ रहे होते हैं, और जो इंग्लिश हमें 30 साल अमेरिका में रहने के बावजूद नहीं पल्ले पड़ती, तो हमारे जैसे पाकिस्तान में सुनने वाले जो हमारी ही तरह हैं, तो उन्हें कैसे समझ आती होगी और वो इन प्रोग्रामों से कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं, जिसमें किसी पीएचडी की क्लास की तरह दानिश्वरी एंकर दिखा रहा होता है, और इस एंकर का इंग्लिश इस्तेमाल करने का वाहिद मकसद भी इंग्लिश बोलकर ज़बान को दलील के तौर पर इस्तेमाल करना होता है। ये बात तमाम एंकर्स के बारे में नहीं है, बल्कि उन एंकर्स के बारे में है जिसे आप ख़ुद उनका प्रोग्राम देखकर आसानी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ ये इंग्लिश का इस्तेमाल इसने क्यों किया। ये शोबे अमरीकियों की तरक्की या तनज़ुली के ग्राफ को ज़ाहिर करते हैं, और एक आम अमरीकी शहरी इसकी रोशनी में अपने वोट का इस्तेमाल करता है।
اور ایک عام امریکی شہری اس کی روشنی میں اپنے ووٹ کا استعمال کرتا ہے، وگرنہ بکاؤ میڈیا امریکہ میں بھی موجود ہے، اور اس میڈیا پر پاکستان کی طرح امریکہ میں بھی اسے لعنتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ وہ بھی پاکستان کی طرح اتنا ہی بے غیرت اور بے شرم ہوتا ہے، جو صرف اپنے چینل کے نام پر اس کی پالیسی پر عمل کرتا نظر آتا ہے، اور ان سب کے نزدیک عزت آنے جانے والی شے ہے۔ کوئی مولوی، کوئی بازیگر، کوئی پروفیسر یا کسی بھی ادارے کی کوئی کرپٹ شخصیت عام امریکی شہری کے احساسات تبدیل نہیں کر سکتی ہے۔ گراہم لچمین بحث انسانوں کا مارجن بھی مد نظر رکھتا ہے جو الیکشن میں اپنی رائے نہیں دیتے ہیں۔ پھر جب یہ دیانتداری سے اپنے اندازے سے پیشن گوئی کرتا ہے تو وہ کبھی غلط ثابت نہیں ہوتی۔ اس کی زندگی میں ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اسے ڈیموکریٹ کے مخالف تجزیہ دینے میں مشکل پیش آتی ہے، چونکہ وہ ڈیموکریٹ ہے مگر وہ حقائق کے خلاف تجزیہ نہیں دیتا، چونکہ اس کی ساکھ کا سوال ہوتا ہے، جبکہ پاکستان میں معروف پاکستانی چینلز آج 2023 میں بھی ستاروں کا حال بتانے والوں سے یہ کام لیتے ہیں۔ 1985 سے پچھلے امریکی الیکشن تک جس میں اس پروفیسر نے مشکل ترین پیشن گوئی کی تھی، وہ بائیڈن کا جیتنا اور ٹرمپ کی ہار تھی، اور اس میں ان دونوں کے پاس کچھ اس طرح سے اس کے پوائنٹ تھے کہ ٹرمپ کے پاس 6 پوائنٹ تھے جس میں اس نے زندگی ان شعبوں میں بہتر پرفارم کیا تھا، جبکہ بائیڈن 7 پوائنٹ سے الیکشن میں آخری ہفتے تک آگے تھا، جس میں عوام یہ سمجھتی تھی کہ بائیڈن ان 7 شعبوں میں بہتر طریقے سے پرفارم کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ امریکہ کی تاریخ کا مشکل ترین اندازہ تھا، جس میں روسی ایجنسیاں بھی الیکشن پر اثر انداز ہو رہی تھیں جو ٹرمپ کو جتوانا چاہتی تھی، مگر امریکی عوام نے سب کو مات دے دی تھی اور پروفیسر کا اندازہ حیرت انگیز طور پر سچ ثابت ہوا تھا۔ آپ سن رہے تھے جبار میو صاحب کو۔ یہ پروگرام صرف سیدھی سادی زبان سمجھنے والوں کے لیے ہے، اور ہمارا پروگرام کسان، مزدور، رنگساز، ہر طرح کے ٹھیکیدار، مستری، چھوٹے دکاندار یا گھریلو صنعتیں چلانے اور چھوٹے کاروبار کرنے والے، کلرک، فیکٹری ورکرز، اسکول ٹیچرز، بینک میں وائس پریزیڈنٹ سے نیچے درجوں پر کام کرنے والے، فوج میں کمیشنڈ آفیسرز سے نیچے کے رینکس پر کام کرنے والے افراد، ہسپتال میں ڈاکٹر سے نیچے کے ورکرز، صحافت میں صرف مزدور جو مددگار کی حیثیت سے کام کرتے ہیں، اور ان میں بھی وہ تمام افراد جو کچھ بھی ہوں مگر اپنی ذات میں اپنے آپ کو دانشور سمجھنے والے نہ ہوں، بلکہ ہماری ہی طرح ایک عام شہری ہوں، عدالتوں میں پیشکار اور ججز کے علاوہ ہوں۔ ہمارے لیے یہ سب اہم ترین افراد ہیں، اور یہ لوگ ہی ملک کی حالت کو تبدیل کر سکتے ہیں، اسی لیے وہ ہمارے مخاطب ہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، اور ہم سمندر پار پاکستانیوں کے احساسات کے مطابق کرپٹ اور بدعنوان صحافیوں کے لیے ہماری زبان کی کڑواہٹ میں اپنے احساس کو بھی شامل کیجیے کہ یہ میڈیا پرسنز بھی اس ملک کی یہ حالت بنانے میں حصے دار ہیں۔ اس اپنے پن کے ساتھ اجازت دیجیے کہ ملک میں آئندہ جب بھی انتخابات ہوں گے آپ اپنا حق رائے دہی ضرور استعمال کریں گے، اور اپنی پارٹی میں جسے بھی آپ پسند کرتے ہوں گے موروثیت کے خلاف آواز ضرور اٹھائیں گے، تاکہ جمہوریت پارٹی سے شروع ہو کر ملک میں نظر آئے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔